السلام ایوری ون. مجھے بڑی خوشی ہوئی यहाँ पे आके. मैं अपना नोट शुरू करना चाहता हूँ इस बात से कहना चाहिए कि मैं इस्लामाबाद का रहने वाला हूँ, लेकिन ये आई एम कराची के लिए बोलने के लिए मुझे लगा कि मैं गिव मी अ सेंस ऑफ बिलोंगिंग कि मैं कराची का हूँ. मैं आपसे मैं ओनरशिप के बारे में आपसे बात करना चाहूँगा अपनी लाइफ स्टोरी शेयर करके. तो मेरे पैदा होने के 3 हफ्ते के बाद मुझे एक बीमारी हो गई थी मेनिंजाइटिस के नाम से, और मेनिंजाइटिस की वजह से मेरी हेयरिंग लॉस हो गई. तो दोनों कारण मुझे आवाज़ नहीं आई थी. लेकिन मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ कि ये बड़ी अच्छी चीज़ है, क्योंकि रात को मैं बहुत आराम से सो सकता हूँ मैं, और अगर किसी की बकवास नहीं सुननी मैं आला उठा सकता हूँ. इतना भी कोई बड़ा मसला नहीं है वो. तो उस वक्त जो है कि 1986 की बात है, 30 साल से ज़्यादा. तो उस वक्त कोई टेक्नोलॉजी नहीं थी उस वक्त. तो जब मेरी हेयरिंग लॉस डायग्नोस हुई तो उस वक्त जो है अम्मी को अपने आप से पूछना था कि वो मेरे साथ क्या करें कि मेरी एक नॉर्मल लाइफ मेरी एक गुजरे वो. अब वो मेरी जो खाला थी वो न्यूयॉर्क में रहती थी वो, क्योंकि उनका जो मेरे जो खालू थे वो डॉक्टर थे न्यूयॉर्क में. तो मेरी अम्मी मुझे वहाँ लेके गई. उस वक्त मेरे भाई के इम्तहान हो रहे थे, तो वो सब कुछ छोड़ के अम्मी मुझे लेके गई, और हर दिन 2 घंटे ट्रेन पे बैठ के डॉक्टर के पास जाती थी. और एक दिन डॉक्टर ने पूछा मेरी अम्मी से कि क्या आप चाहते हैं कि आपका बेटा बोले या वो साइन लैंग्वेज में बात करे. और एक सेकंड में अम्मी ने डिसाइड करना था, फैसला करना था कि मैं किस तरह की ज़िंदगी गुजारूंगा. मैंने बोला कि मेरा बेटा बोलेगा और सुनेगा भी. और पूरी अपनी उन्होंने ज़िंदगी अपने बहुत सारे साल लगाए कि मैं एक नॉर्मल ज़िंदगी में रह सकूँ मैं. तो सबसे पहला जो मैंने सबक सीखा है अबाउट ओनरशिप वो मेरी अम्मी की वजह से है. तो आप देख सकते हैं कि जब मैं छोटा था तो मेरा आला बहुत बड़ा सा होता था मेरा. अब आला जो है वो मेरे कान में होता है. तो उस वक्त मैं काफ़ी सेल्फ कॉन्शियस होता था मैं. तो सारी अपने जो मेरे उम्र के जो बच्चे होते थे मैं उनसे बात नहीं करता था मैं बहुत ही घबराता था सबसे. तो लोग पूछते थे कि आपने क्या पहना हुआ है. तो मैं कहता था कि मेरे कोई रेडियो लगा है. तो लेकिन मुझे फाइन आर्ट्स का मुझे बिल्कुल बचपन से मुझे शौक था फाइन आर्ट्स के लिए, और तो मैंने सोचा कि आज से तो मैं अपने आप को एक्सप्रेस करूंगा मैं. तो 2002 में सबसे पहला डिजिटल कैमरा आया, मैं अपने साथ स्कूल लेके गया मैं. तो ये मेरी तस्वीर नहीं है, ये मेरी दादी की तस्वीर है 1946 से. मैं आपको इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि ये मैं समझता हूँ कि दुनिया की सबसे पहली सेल्फी है ये. तो अपनी दादी को देख के और फाइन आर्ट्स का जो शौक है वो उठा के फिर मुझे फाइन आर्ट्स का बहुत शौक हुआ मुझे. तो जब मैं स्कूल गया मैं अपने सब की तस्वीर बनाता था, अपने टीचर की या अपने दोस्तों की, और इस तरह मैं स्कूल में बड़ा मैं पॉपुलर होना शुरू हो गया. फोटोग्राफी एक मेरे दिल की आवाज़ थी. एक दिन एक मेरा जो दोस्त था मेरा क्लास फेल होता है उसका फटा हो गया, और वो फटा हार गया, और उसको नहीं वो जो वो हार गया और रोना शुरू हो गया, और वो कहीं भाग के बास्केटबॉल कोर्ट में रुक गया वो. और मैं भी वहाँ था, उसको नहीं पता था कि मैं भी था वहाँ पे अपने कैमरे के साथ. मेरे पास 2 चॉइसेस थे, या मैं मोमेंट कैप्चर करूँ या उसको जाने दूँ मैं. तो मैंने उसको कैप्चर किया मैंने. अभी तक उस तस्वीर के लिए देख रहा हूँ मैं अभी तक. तो अब फोटोग्राफी से मुझे बहुत ही इतना मुझे मौका दिया है कि मैं पूरा पाकिस्तान में ट्रैवल करूँ. वहाँ पे मैं इंसानियत देखूँ, मैं कुछ कुछ नई जगह देखूँ पाकिस्तान में और कराची में भी, जो मैं आपके साथ शेयर करूँगा. और ये स्कूल असेंबली है जी वहाँ पे साउथ पंजाब में. मुझे बहुत शौक है बहुत दूर इलाकों में जाना, वहाँ पे जो बहुत पुरानी जगह हूँ उनको मैं उनको नया करूँ मैं, क्योंकि मैं अपनी हेरिटेज को बहुत ज़्यादा मैं मुझे बहुत शौक है हेरिटेज का. और मैंने देखा कि पाकिस्तान में बहुत हेरिटेज है. मैं इसलिए ये काम करता हूँ क्योंकि अम, मेरी जो हियरिंग इम्पेयरमेंट है मैं इसको डिसेबिलिटी नहीं समझता, मैं इसको एक चैलेंज समझता हूँ, और चैलेंज की वजह से मैं ज़्यादा बेटर इंसान बना हूँ मैं. Okay. कोई भी हो, चाहे वो कोई दुकानदार हो, चाहे वो कोई गवर्नमेंट का हो या कोई एक्टर हो, सब ने मुझे बहुत काइंडनेस दिखाई है.
سب نے بہت کرم دکھائی ہے, سب نے بہت کوآپریٹ کیا ہے, اور اس طرح سے میں نے انسانیت میں اچھی دیکھی ہے میں نے, اور ایز اے فوٹوگرافر میں واپس دینا چاہ رہا تھا سب کو. یہ میری مختلف تصویریں ہیں جا کی. تو یہ پہلی چیز تو یہ تھی. تو آپ کو پہلے میں نے بتایا کہ میں کیوں انسپائر ہو گیا تھا. میری لائف میں ایک سیکنڈ چیپٹر تھا, میں گیا پہاڑی میں, ایک علاقہ ہے واکن کوریڈور کے نام سے, اور یہ کوئی ایسا علاقہ جہاں بہت کم لوگ جاتے ہیں. میں اس دریا میں گیا اور میں نے سوچا کہ میں اس کو اپنا نام دے دیتا ہوں, کیونکہ بہت انگریزوں نے کافی ایسے نام رکھے ہوئے میں نے, لیکن کامیاب نہیں ہوا میں. تو ایک دن ہوا یہ کہ میرا پیٹ خراب ہو گیا, اور میں 10 سے 15 کلو میں نے اٹھائے ہوئے تھے اپنے بیگ میں, میری طبیعت بالکل خراب تھی. تو ہوا یہ کہ بہت لمبا سفر تھا, یہ کوئی 12 گھنٹے کا ٹرک تھا. تو ہوا یہ کہ سب لوگ آگے چلے گئے اور میں بالکل پیچھے رہ گیا میں, اور اس طرح سے جو ہے نا وہ اب میرے پاس کوئی کھانے پینے کے لیے کچھ بھی نہیں تھے میرے پاس. جو گرم کپڑے تھے وہ آگے کسی پورٹر کے پاس تھے, تو میں پیچھے رہ گیا. میں اس وقت مجھے محسوس ہو گیا کہ میری سانس کم ہونا شروع ہو گئی تھی. یہ 12 گھنٹے کی ٹریک ہے اور یہ -15 کا ٹیمپریچر تھا, یہ بارش بھی ہو گئی تھی, بہت سارے پرابلمز ہو گئے تھے مجھے. تو اب میری پوری گروپ جب آگے چلی گئی, اب مجھے نہیں پتا تھا میں نے کیا کرنا ہے. میں نے تو مجھے سانس کم ہونا شروع ہو گئی, اور پوری بچپن سے لے کر اس وقت تک مجھے پوری پکچر مجھے یاد آ گئی. تو مجھے یہ لگا کہ 3 چیزیں ہو سکتی ہیں. یہ ایک علاقہ جہاں پہ کوئی درخت نہیں ہے, ایک پتھر دیکھا, پتھر کے ساتھ گھس گیا میں, اور میں نے جو بھی مجھے دعائیں کا پتہ تھا میں ساری دعائیں کی میں نے, اور میری سانس کم ہونا شروع ہو گئی. میں نے بولا کہ 3 چیزیں ہو سکتی ہیں, یا تو میں رات میں گزارا کروں, یا تو کوئی مجھے ریسکیو کرنے آ جائے گا, یا میرا وقت اس دنیا میں اب نہیں ہے. لیکن میں نے اپنے آپ کو بتاتا گیا کہ نہیں, کوشش کرو, ابھی تم جوان ہو, ابھی مت جاؤ یہ. تو اس وقت جو ہے پھر ایک دم سے میں نے آنکھیں بند کی میں نے, اور 5 منٹ کے بعد میری آنکھیں کھل گئیں اور میں بھاگنا شروع ہو گیا. میں پونے گھنٹے کے لیے اس کمزوری میں, اس بیماری میں, اور مجھے نہیں پتا میں کیسے پہنچا یہ, لیکن پونے گھنٹے کے بعد میں پہنچ گیا. مجھے ایک اور ٹیم ممبر مل گیا مجھے, اور میرے اندر ایک آواز تھی. اس آواز کی نہ کوئی زبان تھی نہ کوئی آواز تھی, ویسے ایک فیلنگ تھی, ایک محسوس تھا. تو آواز نے مجھے بولا کہ تم چلو اور تم نوٹ دیکھو. میں کہا نوٹ کس طرف ہے؟ تو اسٹارز کو دیکھا میں نے دیکھا نوٹ اسٹار ہے, نوٹ اسٹار کی طرف بیٹھ کے میں نے دیکھا میں نے, اور 5 منٹ کے بعد ایک کلائمبر آ گیا, اس نے مجھے ریسکیو کر لیا. تو پہاڑی میں بھی میں نے کافی کچھ سیکھا سروائیو کرنا. تو یہ ایسا علاقہ تھا, یہ بہت مشکل تھا. تو جب میں رات کو پہنچا میں اپنے کیمپ میں, تو سب مجھے کہہ رہے تم اندر آ جاؤ, بہت سردی ہے. لیکن میں ستاروں کو دیکھ رہا تھا. میں نے کہا کہ یار آئی ایم ویری سوری کہ میں نیچر کے ساتھ تھوڑا سا وہ مغرور سا ہو گیا. میں یہ میرے لیے ایک سبق تھا. یہ تو یہ میرا دوسرا سبق تھا یہ زندگی میں. اور ایز اے فوٹوگرافر میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب بھی میں کسی سے بات کرتا ہوں, میں اب میری ہیئرنگ پیمنٹ کی وجہ سے مجھے زیادہ تر مجھے سمجھ میں آتا ہے لوگوں کی باڈی لینگویج دیکھ کے یا ہونٹ پر کے مجھے زیادہ سمجھ میں آتی ہے. اس لیے میں فوٹوگرافی میں لوگوں کی جب تصویریں بناتا ہوں میں ان کو زیادہ بہتر سمجھتا ہوں. میں اب پاکستان ایسا ملک ہے کہ اس میں بہت سارے ملک ہیں. اس میں آپ کسی علاقے میں جائیں وہاں پہ مختلف زبان ہوتی ہیں. یہ بڑی خوبصورت ہے کراچی کی, پاکستان کی. تو یہ کلاش میں ایک علاقے میں گیا اور میں نے ان کی تصویر بنائی. فرسٹ ٹائم میں کلاش میں لے گیا اور میں نے بس گوگل پہ جا کے پرنٹ آؤٹ کیا, اور پرنٹ آؤٹ میں کلاش لے کے گیا اور مجھے ان کے پاس لے کے گیا کیونکہ یہ بہت مشہور ہیں. اب مجھے ان کی باتیں سمجھ میں نہیں آ رہی کیونکہ وہ اردو نہیں بولتی نہیں, نہ میں کلاشی بولتا ہوں میں. لیکن فوٹوگرافی کر کے ہمارا ایک بانڈ ہو گیا, اور آفٹر مینی ایئرس انہوں نے مجھے اڈاپٹ کر دیا. اب وہ میری اڈاپٹیڈ دادی بنتی ہیں وہ. تو اب میں آپ کو اب تیسرا کا بتاؤں گا کہ جو اونرشپ کا سیکھا ہے میں نے. جب میں کالج میں تھا میں ہمیشہ یہ چاہتا تھا کہ میں کوئی پاکستان کا ایک پازیٹیو امیج میں نکالوں. میں یہ کوئی 10 سال پہلے کی بات ہے. تو میں نے سوچا کہ پازیٹیو امیج جو ہوتا ہے وہ کیا آپ کا لینڈسکیپ میں ہوتا ہے یا آپ کے لوگوں میں بھی ہوتا ہے. تو ایک مشن پہ آیا میں,
सवाट गया, सवाट में एक दरवाज़ा देखा, यही वाला दरवाज़ा। जब तालिबान आए थे बहुत साल पहले, 10, 11, 12 साल पहले, तो ये सबसे पहले इस दरवाजे में गए थे। जब वो निकाले गए तो इस दरवाजे को पाकिस्तान फ्लैग के साथ पेंट किया गया। अगर आप पाकिस्तान फ्लैग पूरी दुनिया में देखें, सबकी मुख्तलिफ परसेप्शन होती हैं, लेकिन उसमें ताला लगा हुआ है। अब ताला जो है वो उन लोगों को सेलिब्रेट करने के लिए है, चाहे अब्दुल ताहिरी साहब, अब उनका पोर्ट्रेट किया मैंने। अब सबको पता है उनकी लाइफ स्टोरी क्या है, लेकिन मैं आपको उनकी लाइफ स्टोरी नहीं बताऊंगा। मैं आपको ये बताऊंगा, जब उनको पहली दफ़ा उनको मिलने गया मैं, अब वो एक एम्बुलेंस वाला खड़ा हुआ था मीठा डर में, तो कहता है कि आप मेरे साथ आ जाएं और मैं आपको उनके पास लेके जाता हूँ। तो मैंने बोला कि आपकी कोई ड्यूटी होगी, आप मेरी वजह से आपको कॉम्प्रोमाइज़ ना करें। तो कहते नहीं, मैं आपको लेके जाऊँगा। मुझे लेके गया, एडी साहब मेरे सामने थे, उनकी मैंने तस्वीर बनाई मैंने, और मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था। मेरे हाथ हिल रहे थे, मेरी टांगें हिल रही थी मेरे, क्योंकि एडी साहब जैसे लोग होते नहीं हैं दुनिया में। तो मैंने उनकी तस्वीर बनाई, मैंने शुक्रिया किया और मैं चला गया। और वो जो एम्बुलेंस ड्राइवर था जिन्होंने मुझे छोड़ा था एडी साहब के पास, वो कहता है कि मैं आपको ड्रॉप कर दूंगा। मेरा, आप मुझे ड्रॉप क्यों करेंगे, आप बहुत दूर हूँ मैं। कहता है मैं आपको एक पॉइंट ऑफ ड्रॉप कर देता हूँ। तो मैंने कहा चलो ठीक है। उनके कमीज उन्होंने रोल किए हुए थे, मुझे नजर आया था कि इसमें काफी टीके लगे हुए थे। तो मैं देख रहा था, उन्होंने देखा कि मैं उनको देख रहा था, तो उन्होंने बोला कि मैं पहले बहुत ड्रग्स में होता था। मैं, ईडी साहब ने फिर मुझे अपने बात लेके गया और मुझे एक जॉब दे दी, एक मुझे मोटिवेशन दे दी। मुझे इस तरह के लोगों को देख के मैं बहुत मोटिवेट हो गया, इंस्पायर हो गया मैं। और फिर दूसरे कल्चर में भी जैसे शिवा करमानी जैसे, जिन्होंने क्लासिकल डांस को भी जब प्रमोट किया था, तो इस तरह के मुख्तलिफ लोग हैं। तो अब इन तरह के लोगों के साथ काम करने से मैंने बहुत कुछ सीखा मेरे। अभी मैं आपको दरवाजे की तस्वीर इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि इंसानों के बाद मुझे दरवाज़ों की तस्वीर का बड़ा शौक है मुझे। अगर आप एक पुराना दरवाज़ा देखें, वो एक तो कोई ब्रिटिश के टाइम से है, कोई सिखों के टाइम से है, कोई किसी मुगल के टाइम से है। लोग आते रहते हैं उसमें। मैं जब किसी दरवाजे को देखता हूँ तो मैं देखता हूँ उसमें कितनी ज़िंदगी में इतने कुछ ना कुछ देखा है उसने। अंदर कोई खुशी के वक्त होंगे, तो कोई सैड, कोई ट्रेजिक के वक्त होंगे काफ़ी। तो जब मैं देखता हूँ तो मैं कहता हूँ कि आप अपने अंदर, आप एक दरवाजे हैं, आप अपनी अपॉर्चुनिटी के अंदर, आप यू कैन ओपन दैट डोर टू इट। और थैंक यू वेरी मच फॉर लेटिंग मी शेयर माय जर्नी।